सलाम अलैकुम जी। आज मैं वजीफा बुक चैनल पे जो अमलियात बताऊंगा, इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये अमलियात अमीर होने के लिए, दौलत पाने के लिए, धन प्राप्ति के लिए टोटके के तौर पे भी किए जाते हैं, और ये इनको सिर्फ टोटका ना समझा जाए। कहा जाता है कि अगर कोई इंसान से शहादत तक को गुर्बत में, गरीबी में जिंदगी गुजार रहा है, कि उसके पास खाने के लिए भी कुछ ना हो, कर्ज इतना सर पे चढ़ गया हो कि अब उतारना मुश्किल हो गया हो। बाद लोग जिंदगी में ऐसे हालात भी आते हैं कि वो मौत को जिंदगी से ज्यादा तरजीह देना शुरू कर देते हैं। कभी भी जिंदगी में मायूस ना हो। अल्लाह ने हर चीज का खालिद जो है वो जिंदगी के साथ पैदा किया है। जो लोग मायूस हो जाते हैं, ये ऐसा काम कर गुजरते हैं जिसमें जिंदगी को खत्म कर देना, जिंदगी का खात्मा कर लेना, तो ऐसे लोग अपनी दुनिया और आखिरत दोनों खराब कर बैठते हैं। कैसे लोगों के लिए जो अमलियात बताए जाएंगे अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से उनकी जिंदगी को बदल देंगे। जैसे इसी इंसान की जिंदगी में अंधेरा छाया हो और उसमें रोशनी की किरण डाल दी जाए, और उसकी जिंदगी में वो अंधेरे एक ऐसी जगमगाहट में बदल जाए कि उसकी जिंदगी में गुर्बत का नामो निशान ना रहे। जहां वो खुद लोगों से कर्ज मांगता था, वहां पे अब वो खुद लोगों को कर्ज देने के काबिल हो जाएगा अल्लाह के फजल से। तो आज के अमलियात मुकम्मल वीडियो देखिएगा, काट काट के ना देखिएगा। आपकी जिंदगी को बदल देने वाले अमलियात बताने जा रहा हूँ। ये पहला जो नक्श आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, इसका करने का खास तरीका है। इसको नकल किया जाता है दौलत और अमीरी के लिए, बड़ा खास नक्शा है। टोटके के तौर पर इस तरह इस्तेमाल किया जाता है। आपने एक पत्थर लेना है। पत्थर लेने के बाद इस नक्श को कहा जाता है किसी ऐसी जगह रख दिया जाता है जहां धूप की सिर्फ एक किरण, एक रे जो होती है उसकी सिर्फ एक किरण उस पे पड़े। इसे ऐसी जगह रखना और ऊपर पत्थर रख दिया जाता है। कहा जाता है जैसे जैसे ही इस पे धूप पड़ती है और ये तावीज पड़े पड़े वहां पिलना शुरू कर देता है, वैसे वैसे आपकी जिंदगी में तो ऐसी बंदिश, ऐसी नगूसत होती है जो आपको गरीबी की तरफ लेके जा रही होती है, वो खत्म हो जाती है, हट जाती है। जैसे जैसे इंसान इस तावीज को बलते हुए देखता है, उसकी जिंदगी और उसके हालात बदल जाते हैं। यहाँ एक चीज का मैं जिक्र जरूर करूंगा जो लाजम है। इसको पत्थर जब रख दिया जाता है इसके ऊपर, तो उसके बाद उसे हटाया नहीं जाता, ना कोई और हटाए। अगर वो हटा देगा तो अमल मुकम्मल ना हो पाएगा। जब तक ये मुकम्मल तौर पे गल नहीं जाता, तब तक इसे कोई ना हटाएगा। जैसे ही ये गल सर जाता है वहां पे पड़े हुए, आपकी जिंदगी से तमाम रुकावटें, नखुस्तें खत्म हो जाती हैं। ये जो आपको नक्श नजर आ रहा है, ये भी एक टोटके के तौर पे किया जाता है, और इंसान अपने हालात बदल लेता है। करना ये होता है इसे नकल करना है, चाल नहीं है, इसकी प्रिंट भी निकलवा सकते हैं अगर नकल करने में मुश्किल पेश आए। घर में चावल या आटा या कोई भी अनाज हो, किसी डब्बे में, कनस्तर में, जहां भी आप रखते हैं, अगर इसे नकल किया जाए या प्रिंट निकलवाया जाए, जहां कोई भी अनाज, दाल, चावल, आटा किसी भी कनस्तर में, किसी संदूक में, किसी डिब्बे में पड़े हों, इसे वहां रख दिया जाता है। उस अनाज में रखना है, आटे में भी रख सकते हैं, गेहूं में भी रख सकते हैं। कहते हैं कि जैसे ही इंसान इसे अनाज में रख देता है, उसके हालात बदलना शुरू हो जाते हैं। उसके घर में रिस्क ऐसी, यानी रिस्क ऐसे आता है कि वो खुद हैरान रह जाता है। जिस पे रिस्क की बंदिश कर दी गई हो, उसके लिए ये बड़ा मुजरब, बड़ा खास किस्म का अमल है। तो अल्लाह के फजल से
اس عمل کو بھی آپ یقین کے ساتھ کریں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ یہ جو آپ کو نقش نظر آ رہا ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ایک ایسی روشنی کی کرن ہے جو انسان ساری زندگی غربت میں گزار چکا ہو۔ اسے نقل کریں، اپنے گھر میں دیوار پہ لگا دیں، اور اگر آفس میں کام کرتے ہیں جس جگہ بیٹھتے ہیں وہاں سامنے دیوار پہ لگا دیں، گھر میں لگا لیں، دیوار پہ، آفس میں لگا لیں، یا کسی ایک جگہ لگا لیں۔ اس پہ بار بار آپ نے نظر ڈالنی ہے، اور جب بھی نظر پڑے اللہ سے دل میں التجا کرنی ہے کہ وہ آپ کے حالات بدل دے۔ مجھے دولت ملے، پیسہ ملے، اگر بڑھ جائے تو وہ عطا ہو جائے، مجھے مانگنے والوں میں سے نہ رکھ میرے رب، مجھے دینے والوں میں شامل کر دے۔ یہ دعا ساتھ کریں۔ اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے جتنی دولت آئے گی، جتنا پیسہ آئے گا کہ آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا، اس کا پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نقل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر انسان یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث کو کثرت سے پڑھے، مزید فائدہ ملتا ہے۔ یعنی جب بھی نظر پڑے جائے تب پڑھنا شروع کر دے، یاد آئے تو، نہیں تو اٹھتے بیٹھتے پڑھنا شروع کر دے۔ یہ ایک مکمل عمل بن جاتا ہے، اور اس عمل کی تاثیر ایسی ہے انسان خود حیران رہ جاتا ہے۔ یہاں ایک گزارش کی جائے گی کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں، تاکہ آنے والے دنوں میں اس پہ بھی کوئی خاص عملیات آپ کے لیے لائے جائیں۔ جب آپ کمنٹس چھوڑتے ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ضرور خاص عملیات بتائے جائیں، اور اگر کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، اس صورت میں نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج آپ لوگ نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، ایک میسج بول کے نام کے ساتھ چھوڑ دیا کر۔ اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں بتایا جاتا ہے بعض لوگ ناراض ہوتے ہیں، ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، کمنٹس ہمیں آ رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے اسی لیے ویڈیو میں معذرت کر دی جاتی ہے، اور تمام عملیات کی اجازت کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ آپ سبسکرائب کریں گے، آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر دیا جائے گا۔ دعائیں تقدیم بدل دیتی ہیں، آپ نے صرف اور صرف سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جانا ہے، اسے بھی آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، اور نئے اعمال کے لیے، چاول والے تویزات کے لیے پرانی دعا چینل پہ بھی ضرور جائیں۔